बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शबानी खान एपिसोड 23। शबानी खान के मारे जाने के बायस समरकंद, बुखारा और उज़्बकों के दूसरे शहरों में शोक का आलम बर्पा हो गया था। शबानी खान की मौत ने सबको बददिल करके रख दिया था। चूँकि शबानी खान इस्माइल सफ़ी का मुकाबला करने के लिए गया था और शहरों की हिफाजत के लिए उसने छोटे छोटे लश्कर मुकर्रर किए थे, और फिर शबानी खान के मारे जाने के बाद उसके लश्करी मैदान जंग से भागकर मशरिक के बर्फ़ज़ारों की तरफ गए थे ताकि वहाँ अपने आप को असर नो उस्तवार करें। लिहाजा समरकंद, बुखारा और दूसरे बड़े शहरों में एक तरह से वीरानियों की धूल उड़ने लगी थी। कहते हैं कि उस मौके पर बाबर के हवा ख्वाहों ने उसे इतला दी कि इस्माइल सफ़ी के हाथों शबानी खान को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा है। शबानी खान के लश्करी मुंतशिर हो चुके हैं और बड़े बड़े शहरों के अंदर छोटे छोटे मुहाफिज दस्ते हैं जो शहरों की हिफाजत नहीं कर सकते। लिहाजा इस मौके से अगर बाबर फ़ायदा उठाए तो वो अपने खोए हुए इलाकों पर दोबारा कब्जा करके मावरा नहर में अपनी मजबूत और मुस्तहकम हुकूमत कायम कर सकता है। चुनाचे बाबर के हामियों ने इस सारे मामले की इतला बाबर को दी तो बाबर बड़ी तेज़ी के साथ हिंदुस्तान से हरकत में आया। सबसे पहले उसने कुंदज शहर का रुख किया। बाबर ने यह सोचकर बड़ी बर्क रफ्तारी से अपने इलाकों का रुख किया था और वो ये समझ रहा था कि कुदरत उसे अपने इलाकों पर एक बार फिर हुकूमत कायम करने के लिए ये मौका फराहम कर रही है। चुनाचे बाबर जब अपने लश्कर के साथ कुंदज पहुंचा तो इधर उधर बिखरे हुए मंगोल लश्करी बाबर के गिर्द जमा होना शुरू हो गए। उन इलाकों में पहुंचकर बाबर के लिए एक मसला भी उठ खड़ा हुआ, इसलिए कि उन्हीं दिनों ताशकंद के साबिक वाली का बेटा सईद खान भी वहीं मौजूद था और वहां के लोग ताशकंद और आसपास के इलाके सईद खान के सिवा किसी और को हुक्मरान कबूल करने के लिए तैयार ही न थे। ये सईद खान बाबर का मामूजाद था, इसलिए कि ताशकंद पर पहले बाबर के नाना की हुकूमत थी, बाद में उसका मामू हुक्मरान रहा, और जब शबानी खान ने ये सारे इलाके फतह कर लिए तो सईद खान गोशाए गुमनामी में चला गया था। अब शबानी खान के मारे जाने के बाद सईद खान फिर मंजर आम पर आया और वहाँ के लोग उसके अलावा किसी और को अपना बादशाह बनाने के लिए तैयार ही ना थे। सईद खान चूँकि बाबर के मामू का बेटा था और माजी में सईद खान के बाबर के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात भी थे, उस मौके पर वहाँ के लोगों ने सईद खान से राजदाराना दरख्वास्त की कि वो खुद अपना मौरूसी मनसब संभाले और इन इलाकों के कदीम झंडे और अलम खड़े करके मंगोलों की सुन्नत के मुताबिक उनकी बरकत हासिल करे और ये इलाके बाबर के हवाले ना करे, इसलिए कि इन इलाकों पर पहले सईद खान का बाप और बाबर का मामू हुक्मरान था। लिहाजा इस निस्बत से इन इलाकों की हुक्मरानी सईद खान को मिलनी चाहिए थी। कहते हैं जिन लोगों ने सईद को बादशाह बनने के इशारे दिए उन्हें सईद खान मुखातिब करके कहने लगा, शबानी खान के सेले बेपनाह में बाबर ने मुझे पनाह दी और बड़ी इनायत से पेश आया। अब ये बात अहकाम इलाही के खिलाफ है कि मैं अपने मोहसिन से एहसान फरामोशी करूँ। चुनाचे इन इलाकों का हुक्मरान मैं नहीं बाबर ही होगा। साथ ही सईद खान ने बाबर को पैगाम भेजा, खुदा की रहमत से बकसरत लोग यहाँ आपका साथ देने के लिए तैयार हैं। इर्द गिर्द बिखरे हुए लोग वापस आ रहे हैं और इन इलाकों में मंगोलों की तादाद और कुव्वत पहले ही किसी से कम नहीं, लिहाजा लोग आपकी तरफ रजू करने के लिए माइल हैं। लिहाजा ऐसे वक्त में मेरा आपके करीब रहना दूर अंदेशी के खिलाफ है। इन इलाकों की बेहतरी और आपकी हुकूमत को कायम दायम रखने के लिए मेरी रफाकत लामुहाला फुरकत में बदलनी पड़ेगी और हम दोनों के हक में बेहतर होगा कि आप मुझे किसी और जगह भेज दें जहां हमारे ताल्लुकात महरो इखलास की उस्तवारी में फ़र्क न आए। ये बड़ी पेचीदा सूरत हाल थी। एक तरफ बाबर था और उसके रुफ़का हर सूरत चाहते थे कि इन इलाकों का हुक्मरान बाबर बने, दूसरी तरफ ताशकंद और उसके गिरदो नवाह में बसने वाले मंगोल थे जो बाबर के मामू ज़ाद सईद खान की बादशाही के तालिब थे और उन मंगोलों की तादाद लगभग 20,000 के करीब थी। चुनाचे इन तकलीफ दे हालात में बाबर और सईद खान दोनों ने मिलकर एक उम्दा फैसला किया और दोनों आपस के टकराव से बच गए। चुनाचे ये फैसला हुआ कि बाबर का मामू ज़ाद सईद खान अपने ज़ाती लश्कर को लेकर नीम सहराई मुमलिकत की तरफ चला जाए, यानी वो सहराए गोबी का रुख करे जहाँ से पहले पहल मंगोलों ने निकलकर तहजीब याफ्ता इलाकों का रुख किया था। चुनाचे इस फैसले के तहत सईद खान अपने हामियों को लेकर सहराई इलाके की तरफ चला गया। यह फैसला करने के बाद बाबर ने बड़ी बेचैनी और बर्क रफ्तारी से समरकंद की तरफ कूच किया।
जिस वक्त बाबर उन इलाकों की तरफ आया था उस वक्त बर्फबारी का मौसम था, लेकिन अब मौसम खुलता जा रहा था और बर्फ पिघलती जा रही थी। रास्ते अया होना शुरू हो गए थे। चुनाचे इधर उधर बिखरे हुए बाबर के हिमायती बाबर से आकर मिलने लगे थे और उसकी अस्करी ताकत और कुव्वत में इजाफा होता चला गया था। समरकंद के करीब पत्थर के एक पुल के करीब बाबर का पहले उन उज़्बकों से टकराव हुआ जो समरकंद शहर की हिफाजत पर मुकर्रर थे। ये उज़्बकों का एक छोटा सा लश्कर था। जिस पुल पर यह टकराव हुआ वो पुल दरियाए आमू की एक धार पर बना हुआ था, लेकिन ये टकराव मामूली सा रहा, इसलिए कि समरकंद शहर की हिफाजत करने वाले उज़्बकों के चंद दस्ते थे जिन पर बाबर ने हमलावर होकर उन्हें परागंदा कर लिया। उनके 3 सालारों को कैदी बना लिया गया और बाबर ने उन्हें मौत के घाट उतार दिया। उज़्बक दस्तों को पसपा करने के बाद बाबर आगे बढ़ा और बगैर किसी रकावट के उसने समरकंद पर कब्जा कर लिया था। उसके बाद बाबर आंधी और तूफान की तरह हरकत में आया। एक कस्बे से दूसरे कस्बे, एक शहर से दूसरे शहर पर जस्त खेज करते हुए उसने अपनी गिरफ्त वसी और मजबूत करना शुरू कर दी थी। समरकंद के बाद वो फरगाना के किलों पर हमलावर हुआ और हर किले से उसने उज़्बकों को निकाल बाहर किया और वहां कब्जा करता चला गया था। मौरखीन लिखते हैं कि इस तरह पूरे 9 साल के बाद बाबर अपने जद्द अमजद अमीर तैमूर लंग के शहर में दोबारा वारिद हुआ। गिरदो नवाह के बाशिंदे, क्या अमीर, क्या गरीब, क्या किसान, क्या अहले हिरफा और दूसरे लोग सभी बाबर की खिदमत में हाजिर हुए। उसे समरकंद वापस आने की मुबारकबाद दी और खुशी और शादमानी का इजहार करने लगे। कहा जाता है कि बाबर के समरकंद में दाखिल होने के मौके पर समरकंद के लोग अपने घरों की आराइश में मसरूफ हुए। गली कूचे और बाजार जरी से सजाए गए, जगह जगह कतात और तस्वीरें लटकाई गईं। मौरखीन इस मौजू पर मजीद लिखते हैं कि ऐसा लगता था ये किसी जिन का करिश्मा था कि देखते ही देखते वो सब मानूस मकामात जहां बाबर कभी रहा करता था और फिर वो इलाके जो शबानी खान ने उससे छीन लिए थे वो एक मर्तबा फिर बाबर के जेर नगी आ गए थे। अब मंगोलों की कुव्वत मजबूत और मुस्तहकम होना शुरू हो गई थी। समरकंद बाबर के कब्जे में आ गया था। अब वो इर्द गिर्द के बाकी इलाकों पर भी कब्जा करने लगा था। उसका भाई काबुल और गजनी में उसकी तरफ से हाकिम था। कुंदज और बदख्शां पर उसने अपनी तरफ से वाली मुकर्रर किया। अंदीजान से ताशकंद तक हर शहर के दरवाजे बाबर के लिए खुल गए और बज़ाहिर वहां उसका कोई मद्दे मुकाबिल और रकीब नजर न आता था। इस तरह इन इलाकों में बाबर ने एक बार फिर अपनी हालत मजबूत और मुस्तहकम करना शुरू कर दी थी। उस मौके पर मौरखीन जहां ये तहरीर करते हैं कि बाबर के दोबारा अपने इलाकों पर कब्जा करने से खुशियां और शादमानियां रक्स करने लगी, वहां बज़ाहिर यही नजर आता था कि अब कोई कुव्वत बाबर से नहीं टकराएगी, लेकिन ये ज़ाहिरी अहवाल हकीकत से दूर थे। शबानी खान के सुधाए हुए सिपह सालारों की क़यादत में खौफनाक उज़्बक अगरचे शुमाल में पसपा हुए थे और वो भी इस्माइल सफ़वी की कुव्वत से ऐसा करने पर मजबूर हुए थे, लेकिन वो पूरी तरह मगलूब नहीं किए गए थे। दूसरी तरफ बाबर खुद भी परेशानी का शिकार था। उसने अपने इलाकों पर तो कब्जा कर लिया था, लेकिन अपने इलाकों पर कब्जा करने के साथ साथ उसे ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी से भी ताल्लुकात बेहतर रखने थे। वो दोनों के मसलक में इख्तलाफ था। इसके बावजूद बाबर को मसालहत की कोई ना कोई सूरत निकालना थी। दूसरी तरफ ईरान का हुक्मरान इस्माइल सफ़वी भी बाबर पर निगाह रखे हुए था। वो जानता था कि बाबर ने हिंदुस्तान तक अपने दस्तो बाजू फैला दिए हैं, लिहाजा उसे साथ मिलाकर वो ऐसी ताकत और कुव्वत पकड़ सकता था जिससे वो शुमाल के इन इलाकों में उज़्बकों का मुकम्मल तौर पर खात्मा कर सकता था और मगरिब में अपने बदतरीन दुश्मनों यानी उस्मानी तुर्कों पर हमलावर होकर उनके कई इलाके उनसे छीनने के बाद ईसाइयों की तराबजोन की वो रियासत भी हासिल कर सकता था जिससे उसकी नानी का ताल्लुक था, जिस पर वो अपना हक समझता था और जिस पर उस्मानी तुर्कों ने हमलावर होकर नसरानियों से छीनकर अपनी मुमलिकत में शामिल कर लिया था। चुनाचे बाबर से ताल्लुकात अच्छे करने के लिए इस्माइल सफ़वी ने पहला काम ये किया कि शबानी खान के साथ टकराव के दौरान बाबर की बहन खानजादा बेगम जंगी कैदी होकर ईरानियों के हाथ लगी। ये शबानी खान की बीवी थी और शबानी खान से उसका एक बेटा भी था। अब इस्माइल सफ़वी ने यह काम किया कि अपने कुछ मुहाफिज दस्तों के साथ बाबर की बहन खानजादा को बाबर की तरफ भिजवा दिया। इस तरह यह काम करके इस्माइल सफ़वी ने एक तरह से बाबर को अपना शुक्रगुजार और ममनून बनाने की कोशिश की थी। साथ ही बाबर की मदद के लिए इस्माइल सफ़वी ने एक और कदम उठाया। उसने अपने एक नामवर सिपह सलार को मुकर्रर किया जिसने शबानी खान के खिलाफ जंग में बड़े कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए थे। चुनाचे इस्माइल सफ़वी ने एक लश्कर अपने उसी सालार नजम सानी के हवाले किया और उसे बाबर की मदद पर मुकर्रर किया ताकि बाबर इन सारे इलाकों पर कब्जा करके अपनी हुकूमत कायम कर ले जो इससे पहले शबानी खान ने फतह किए थे।
اس موقع پر مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ ایران کے حکمران اسماعیل صفوی نے جو اپنے علاقے واپس لینے کے لیے بابر کی مدد کی تھی، یہ مدد غیر مشروط نہ تھی۔ اس مدد کے ساتھ کچھ شرائط وابستہ تھی۔ یہ شرائط مورخین تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ پہلی شرط یہ تھی کہ اسماعیل صفوی نے بابر کو سمرقند اور گرد و نواح کا حکمران بننے اور اس کی حکومت قائم رکھنے میں مدد کا وعدہ کیا، بشرط یہ کہ بابر ایرانی حکمران اسماعیل صفوی کو اپنا بادشاہ تسلیم کرے۔ اس کے علاوہ دو اور سخت شرائط بھی مسلط کی گئی تھی۔ پہلی یہ کہ ان علاقوں پر حکومت کرتے ہوئے بابر جو سکے ڈھالے گا، ان سکوں پر اسماعیل صفوی کا نام کندہ ہوگا، اور ان علاقوں میں جو خطبہ جاری کیا جائے گا وہ خطبہ بابر کے نام کا نہیں بلکہ اسماعیل صفوی کے نام کا جاری کیا جائے گا۔ اسماعیل صفوی نے جو شرائط بابر پر عائد کی تھی، ان کے متعلق مورخین لکھتے ہیں، اسماعیل صفوی نہایت متعصب شخص تھا، جبکہ بابر کے مزاج میں رواداری تھی۔ 30 برس کی عمر میں 18 سال اس نے جنگ و جدل میں گزارے تھے، عزت نفس رکھنے میں کسی سے کم نہ تھا۔ اسی زمانے میں اس کی بہن خانزادہ نے بھی ازبکوں کی طاقت اور قوت کے منصوبوں کی تفصیل اس سے کہی تھی۔ اس کے باوجود بابر سمجھ گیا کہ سمرقند جو محض خدائے تعالیٰ کی کریمی سے دوبارہ اس کے ہاتھ آیا تھا، وہ ایرانی فاتح اسماعیل صفوی کی مدد کے بغیر اس پر قبضہ نہ رکھ سکے گا۔ مورخین ان حالات سے متعلق روشنی ڈالتے ہوئے مزید لکھتے ہیں کہ جب بابر نے ایران کے بادشاہ اسماعیل صفوی کو اپنا حمایتی اور مددگار بنا لیا تھا، تو ان علاقوں میں لوگوں کے اندر ایک ناگواری سی پیدا ہونے لگی تھی، اس لیے کہ سمرقند، بخارا اور آس پاس کے علاقے سب سنی اور اہل علم اور عرفان تھے، اور یہ شہر ایسے لوگوں کے مرکز تھے۔ اسی بنا پر بابر جب ان علاقوں کو واپس آیا تھا تو شیبانی خان کے بعد لوگوں نے شاندار انداز میں اس کا خیر مقدم کیا تھا۔ اب جو بابر کا رجحان ایران کے حکمران اسماعیل صفوی کی طرف ہوا، تب بابر کی طرف سے لوگ بدظن ہونا شروع ہو گئے، اس لیے کہ اسماعیل صفوی نے ہرات میں اپنے مخالف مسلک سے تعلق رکھنے والے معزز شیوخ کو پہلے اپنے روبرو جرح کرنے کے لیے کہا اور پھر ان سب کو بے گناہ قتل کرا دیا تھا۔ اس موقع پر مورخ مرزا حیدر بیگ لکھتا ہے کہ ان حالات میں خصوصاً اہل سمرقند تو توقع رکھتے تھے کہ اگر ضرورت کے وقت بابر نے ایران کے قزل بادشاہوں کو اپنے گرد جمع کر لیا ہے، لیکن بادشاہ سمرقند اپنی طاقت کو سمرقند میں مضبوط اور مستحکم کرنے کے بعد اسماعیل صفوی کو اپنا مددگار اور حمایتی ماننے سے انکار کر دے گا اور اسماعیل کی بادشاہت سے روگردانی کرے گا۔ مرزا حیدر بیگ وہ شخص تھا جو بابر کا عزیز رشتہ دار تھا اور اس کے ساتھ رہتا تھا، مصنف بھی تھا۔ کہتے ہیں جب بابر نے اپنے آپ کو ایرانی حکمران اسماعیل صفوی کے ساتھ ملوث کر لیا، تب مرزا حیدر بیگ جو دل سے بابر کی قدردانی کیا کرتا تھا، وہ اپنے محسن بابر کی عقیدت مندی میں سخت تذبذب میں آ گیا۔ بابر اور اسماعیل صفوی کے مسلک میں چونکہ بہت تضاد اور فرق تھا، لہٰذا مرزا حیدر بیگ نے بابر سے دور رہنا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے وہ بابر کی سواری کے ساتھ جاتا تھا، لیکن اب اس نے بابر کے ساتھ سوار ہو کر جانا چھوڑ دیا اور بیماری کا عذر کر کے پہلو تہی کرنے لگا۔ ان حالات پر روشنی ڈالتے ہوئے مورخین مزید لکھتے ہیں کہ وہ ایرانی عہدیدار جو بابر کے اطراف میں منڈلاتے تھے اور اس کے ارد گرد رہتے تھے، انہوں نے ایران کے حکمران اسماعیل صفوی کو لکھ بھیجا کہ بابر کا برتاؤ باج گزاروں کا سا نہیں بلکہ نخوت آمیز ہے۔ اس طرح 1511 عیسوی اور 1512 عیسوی کے جاڑوں میں بابر اپنی سیاسی ضرورت اور اہل مسلک کے مذہبی جذبات کے درمیان پھنس گیا اور سمرقند کے رہنے والوں کو راسخ عقیدہ سنی شیبانی خان کے عہد حکومت کی شدت سے یاد ستانے لگی۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ اس فرما روا یعنی شیبانی خان نے شیعان اور یزدان کے درمیان بہت امتیاز کیا اور اس میں کوئی ابہام نہ آنے دیا۔ اس کی تلوار صرف سیاسی خطاکاروں کا خون بہاتی تھی، بخلاف اس کے وحشی اسماعیل نے اہل علم اور عرفان کو شہید کیا۔ وہ اب یہ سوال کرنے لگے تھے کہ کیا شیبانی خان خود شہید نہیں ہے؟ اس زمانے میں جب ایک طرف بابر اسماعیل صفوی کی وجہ سے تکلیف دہ حالت میں تھا اور دوسری طرف مقامی رعایا اس کے اسماعیل صفوی کی طرف جھکاؤ کو ناپسند کرتی تھی، لہٰذا لوگوں کے اندر بابر کے خلاف ایک نفرت اور ناگواری پیدا ہونے لگی تھی۔ مورخین لکھتے ہیں اس ماحول میں بابر نے شراب پینی شروع کر دی تھی اور شراب بھی وہ بہت زیادہ پینے لگا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ بابر بے شک تیمور لنگ کے علاقوں پر قابض ہو گیا تھا، سمرقند میں اس نے اپنی طاقت اور قوت میں بھی اضافہ کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ ایک ایرانی لشکر بھی اس کی مدد کے لیے ان علاقوں میں موجود تھا۔ اس طرح بابر کو امید تھی کہ اپنے اور اسماعیل صفوی کے مہیا کردہ دستوں کے ساتھ وہ آنے والے دور میں اپنے دشمنوں کا مقابلہ کر کے ان علاقوں کی حفاظت کے قابل ہو جائے گا۔ دوسری طرف شیبانی خان کے جانشین اور خانہ بدوش قبائل اندیجان اور تاشقند کے شمالی برفستانوں کے اندر اپنے آپ کو استوار اور تیار کر رہے تھے۔
गो इस्माइल सफ़ी के मुकाबले में शेबानी खान के लश्कर का काफ़ी नुकसान हुआ था, लेकिन शेबानी खान के चचा और उसके हिमायतियों ने नए लश्करी भर्ती करके उनकी तरबियत का खातिर ख्वाह एहतमाम कर लिया था। शेबानी खान के भतीजों में उबैदुल्ला सबसे ज़्यादा सरकर्दा था, जंग का बेहतरीन तजर्बा रखता था, एक उम्दा किस्म का तैगजन, जाननिसार और सरफरोश भी था। चुनाचे उसके चचा शेबानी खान के चचा कोचकोंजी ने अपने सारे अजीज़ व अकारिब में से उबैदुल्ला ही को अपना सरकर्दा और काबिल एतमाद सालार रखा था। जिस वक्त ईरानियों की मदद से बाबर के उन इलाकों में दाखिल होने और फतुहात हासिल करने की खबरें शुमाल के बर्फिस्तानों में पहुंची, तब कोचकोंजी ने अपने सारे सालारों का इजलास तलब कर लिया था। अब शायद उज़्बक और उनके हिमायती कबाइल अपनी कारगुजारी करने के लिए हरकत में आना चाहते थे। जब बर्फिस्तानों से लदी हुई वादी में एक शामियाने के अंदर सब जमा हो गए, तब कोचकोंजी ने सब का जायजा लिया। उस मौके पर जनूब में जो तब्दीली रूनुमा हुई थी, उसकी सबको पहले से खबर थी, इसलिए कि उस तब्दीली को अब कई माह हो गए थे। चुनाचे कोचकोंजी ने कोई वजाहत पेश नहीं की, बल्कि सबको मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज साथियों, इन बर्फिस्तानों से अब हमारे निकलने का वक्त आ गया है। यहाँ हम इसलिए जमा हुए थे कि अपनी ताकत और कुव्वत को उस्तवार करें, नए लश्करी भर्ती करके उनकी तरबियत का काम सर अंजाम दें, जो हम कर चुके हैं। अब हमें जनूब की तरफ पेशकदमी करना होगी, ताकि अपने दुश्मनों से टकराएं और उनसे अपने नुकसान ही नहीं बल्कि शेबानी खान के कत्ल का इंतकाम भी लें। यहाँ तक कहने के बाद कोचकोंजी जब खामोश हुआ, तब शेबानी खान का हर दिल अजीज भतीजा उबैदुल्ला बोला और कहने लगा, मोहतरम कोचकोंजी, आप अपने पड़ाव को यहीं रखें, आपका बेटा अबू सईद आपके साथ काम करेगा। अब तक जो काम हम सब मिलकर करते रहे हैं, वो काम आप हमारी गैर मौजूदगी में भी जारी रखें। नए लश्करियों को तरबियत देते रहें। हमारे जान निसार कबाइल के कुछ सरदार भी आपके साथ रहेंगे। जो लश्कर इस वक्त हमने तैयार किया है, मेरी तजवीज़ ये है कि वो लश्कर आप मेरी कमानदारी में दे दें और मैं जनूब का रुख करूं। मेरे साथ मेरे भाई अब्दुल्ला को कर दें। हम दोनों उस लश्कर की रहनुमाई करते हुए जनूब का रुख करेंगे। यहाँ तक कहने के बाद उबैदुल्ला रुका, फिर कहने लगा, आप जानते हैं इस वक्त हमें दो कुव्वतों से टकराना होगा। एक कुव्वत बाबर की है, जो इस वक्त समरकंद में कयाम किए हुए है और समरकंद के निवाह में उसके लश्कर ने खेमों का शहर आबाद कर दिया है और वहाँ उसके लश्कर ने कयाम किया हुआ है। दूसरी कुव्वत ईरानियों की है। ईरानियों का भी एक लश्कर समरकंद के मगरिब में कयाम किए हुए है। उस ईरानी लश्कर का सालार एक गुमनाम ईरानी सालार है। इन इलाकों में ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़ी ने अपने सिपह सालार आला नजम सानी को रवाना किया था, लेकिन नजम सानी ये इलाके बाबर के लिए फतह करके एक तरह से वापस जा चुका है और अब इन इलाकों पर बाबर और इस्माइल सफ़ी की एक तरह से मुश्तरका कुव्वत है। मैं चाहता हूँ हमारे भी यहाँ से दो लश्कर जनूब की तरफ कूच करें। एक लश्कर मेरे पास रहने दें, दूसरा हमारे भाई बर खान की कमानदारी में दें। मैं जानता हूँ अजीज़ और अजीम बर खान जिस लश्कर की तरफ रुख करेगा, उसके मुकद्दर में शिकस्त के सिवा कुछ नहीं रहने देगा। इस मौके पर मैं चाहूँगा कि मेरा भाई बर खान खुद ही बोले और जो मैंने तजवीज़ दी है उसे आखिरी शक्ल दे। यहाँ तक कहने के बाद उबैदुल्ला खामोश हो गया, जबकि कोचकोंजी और उसका बेटा अबू सईद दोनों बर खान की तरफ देखने लगे थे। बर खान ने पहले एक गायर निगाह उबैदुल्ला पर डाली, फिर कहने लगा, उबैदुल्ला, मेरे अजीज़ भाई, सबसे पहले तो मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करता हूँ कि तुम ये मामला मुझ पर छोड़ रहे हो। मेरे अजीज़ भाई, इस वक्त हमें दो नहीं तीन दुश्मन कुव्वतों का सामना है। एक बाबर का लश्कर, दूसरा ईरानियों का लश्कर और तीसरा हमारी पुश्त की तरफ सरगर्दा गैर मुस्लिम कबाइल हैं जो मौके से फ़ायदा उठा सकते हैं। उबैदुल्ला, मेरे अजीज़, जो तजवीज़ तुमने पेश की है मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ। एक लश्कर तुम्हारी और तुम्हारे भाई अब्दुल्ला की कमानदारी में होना चाहिए और तुम लोग समरकंद का रुख करो, बाबर पर ज़रब लगाओ। एक लश्कर मेरे और मेरे अजीज़ भाई संजर खान और करगिज़ी कबीले के सरदार कल्दी बेग की कमानदारी में रहेगा। मैं और कल्दी बेग समरकंद के निवाह में कयाम करने वाले ईरानी लश्कर की तरफ बढ़ेंगे और उस पर ज़रब लगाएंगे और मुझे उम्मीद है कामयाब हम ही रहेंगे। जबकि तातारी कबीले का सरदार सासी बोका, बुल्गार सरदार कपक खान और काजिक सरदार कंजूक खान यहीं कोचकोंजी के पास रहेंगे। अगर गैर मुस्लिम कबाइल ने यहाँ से हमारी गैर मौजूदगी से फ़ायदा उठाने की कोशिश की तो मेरे खुदावंद ने चाहा तो सासी बोका, कपक खान और कंजूक खान उनसे खूब निपटेंगे। इनके अलावा कोचकोंजी और अबू सईद भी यहीं होगा। ये सब मिलकर गैर मुस्लिम कबाइल के हमलों को नाकाम बना सकते हैं। उबैदुल्ला, मेरे भाई, तुम अब्दुल्ला के साथ समरकंद की तरफ कूच कर जाना। मैं कल्दी बेग और संजर खान अपने लश्कर को लेकर ईरानी लश्कर का रुख करेंगे। अगर तुम बाबर के मुकाबले में कामयाब हो और उसे शिकस्त देने में कामयाब हो जाओ तो फिर तुम उसे मार भगाने के बाद वहीं समरकंद ही में कायम करना। हम ईरानी लश्कर से निमट कर तुम्हारे पास समरकंद आ जाएंगे।
ایسا ہونے کے بعد ہم شمال میں کوچکونجی کی طرف پیغام بھجوائیں گے، جس کے جواب میں کوچکونجی اپنی ساری طاقت اور قوت کو سمیٹتا ہوا سمرقند کی طرف آ جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد برق خان رکا۔ دوبارہ وہ عبید اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، عبید اللہ، اگر بابر کے مقابلے میں تمہیں پسپائی اور ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے تو پھر تم اپنی ساری قوت اور لشکر کو سمیٹ کر مغرب کا رخ کرنا اور ہماری طرف چلے آنا۔ کوشش یہ کرنا کہ تم بابر کے تعاقب سے بچے رہو، اور اگر ایرانی لشکر کے مقابلے میں مجھے، قلدی بیگ اور سنجر خان کو پسپا ہونا پڑا تو پھر ہم سمرقند کا رخ کریں گے اور اپنی ساری قوت کو یکجا کر کے اپنے دشمنوں کے خلاف حرکت میں آئیں گے۔ ایسا میں نے احتیاط کی خاطر کہا ہے، جبکہ میرا دل کہتا ہے کہ خداوند قدوس کی حمایت اور نصرت کے بل بوتے پر ہم اپنے دونوں دشمنوں کو بدترین شکست دے کر بھاگ جانے پر مجبور کر دیں گے۔ کوچکونجی ہی نہیں، وہاں جمع ہونے والے سارے سرداروں، عمرا اور سالاروں نے اتفاق کیا تھا۔ چنانچہ ایک لشکر برق خان، سنجر خان اور قلدی بیگ کے لیے ترتیب دیا گیا جس نے ایرانیوں پر حملہ آور ہونا تھا۔ دوسرا لشکر عبید اللہ اور عبداللہ دونوں کی کمانداری میں دیا گیا تھا۔ اس طرح دونوں لشکر اگلے روز اپنے اپنے ہدف کی طرف کوچ کر گئے تھے۔ دوسری طرف سمرقند کے نواح میں بابر کو اور سمرقند سے چند میل مغرب میں ایرانی لشکر کو بھی خبر ہو گئی تھی کہ شیبانی خان کے چچا کوچکونجی کی طرف سے 2 لشکر ان کی طرف ضرب لگانے کے لیے آ رہے ہیں، لہٰذا وہ بھی حملاوروں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار اور مستعد ہو گئے تھے۔ سب سے پہلے برق خان، قلدی بیگ اور سنجر خان اپنے لشکر کے ساتھ سمرقند شہر کے مغرب میں ایرانی لشکر کی طرف بڑھے اور ان کے سامنے جا پہنچے۔ ایرانیوں کو بھی چونکہ ان کی آمد کی اطلاع ہو چکی تھی، لہٰذا ایرانیوں نے ان کی آمد سے پہلے ہی اپنے لشکر کے اندر طبل بجوانے شروع کر دیے تھے اور صفیں درست کرنا شروع کر دی تھی۔ دراصل اس سے پہلے ایرانی چونکہ شیبانی خان کو شکست دے چکے تھے، لہٰذا ان کے حوصلے بڑے بلند تھے اور انہوں نے تہیہ کر رکھا تھا کہ جو ہی ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ازبکوں کا ہم نوا لشکر ان کے پاس آئے گا، اس کی آمد کے ساتھ ہی وہ جنگ کی ابتدا کر دیں گے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اور لشکر کی صفیں درست کرنے لگے تھے۔ برق خان، قلدی بیگ اور سنجر خان بھی اپنے لشکر کے ساتھ ایرانیوں کے سامنے پڑاؤ کر گئے۔ پھر تینوں ایک جگہ جمع ہوئے اور کچھ چھوٹے سالاروں کو بھی بلا لیا گیا۔ اس موقع پر برق خان سب کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز بھائیوں، جو لشکر اس وقت ہمارے پاس ہے اسے 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک حصہ میرے پاس، دوسرا قلدی بیگ، تیسرا سنجر خان کی کمانداری میں ہوگا۔ میں وسطی حصے میں رہوں گا، دائیں پہلو پر قلدی بیگ، بائیں پہلو کی طرف سنجر خان ہوگا۔ میرے بھائیوں، سامنے ایرانی لشکر کو دیکھو، وہ جنگ کی ابتدا کرنے کے لیے بڑے بے چین ہیں اور مجھے امید ہے کہ ہم انہیں کھنگال کر رکھ دیں گے۔ قلدی بیگ اور سنجر خان، میرے دونوں عزیز بھائیوں اور ساتھیوں، سنو، پہلے میں حملے کی ابتدا کروں گا، قلب کو آگے بڑھاؤں گا، دشمن پر ضرب لگاؤں گا اور کوشش کروں گا کہ دشمن کے سامنے کا زیادہ سے زیادہ حصہ اپنے ساتھ جنگ میں ملوث کر لوں۔ اس سے قلدی بیگ اور سنجر خان تم دونوں فائدہ اٹھانا، اپنے لشکر کو ایرانیوں کے پہلوؤں کی طرف پھیلا دینا۔ اس طرح ہماری طرف سے جب ایرانیوں پر سامنے کے علاوہ پہلوؤں پر بھی ضرب پڑے گی تو ان کی تنظیم، ان کی ترتیب درہم برہم ہوگی، افراتفری کا عالم برپا ہوگا، اور اسی افراتفری میں ہم جب اپنے حملوں میں مزید شدت پیدا کریں گے تو ایرانیوں کے پاس صرف ایک ہی راستہ ہوگا، اور وہ یہ کہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوں۔ اور جب وہ ایسا کریں گے تو پھر ہم ان کا تعاقب اس طرح کریں گے جیسے ان گنت چوپان خونی بھیڑیوں کو مار مار کر اپنے آگے بھاگنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور پھر ان کا تعاقب کر کے ان کی زندگی کے در پہ ہو جاتے ہیں۔ قلدی بیگ اور سنجر خان کے علاوہ چھوٹے سالاروں نے بھی برق خان کی اس تجویز سے اتفاق کیا تھا، لہٰذا لشکریوں کی تقسیم کے بعد صفوں کو بالکل استوار کر دیا گیا تھا تاکہ جنگ کی ابتدا ہو سکے۔ برق خان، قلدی بیگ اور سنجر خان دراصل اپنے لشکر کی صفیں درست کر کے انتظار کرنے لگے تھے۔ شاید وہ ایرانیوں کو پہلے حملہ ہونے کا موقع دینا چاہتے تھے اور ایرانیوں نے اس موقع سے فائدہ بھی اٹھایا۔ چنانچہ ایرانی لشکر سلگتی ریت کے صحرا میں لہو کے پیرہن پھیلاتی ساتوں اور خاموشی کے دشت میں دکھ کے افسانوی جھکڑوں کی طرح آگے بڑھا۔ اس کے بعد ایرانی برق خان، قلدی بیگ اور سنجر خان کے لشکر پر قطرہ قطرہ زہر برساتی رات میں سرخ اجل کی اندھی جستجو، جبر کی بساط بخیرتے طلسموں کے حیرت قدوں اور ہر شے کے مقدر میں مقتل کی ویرانیاں پھیلا کر بے ثمر کرتے بغولوں، خون اگلتے لمحات اور دھول اڑاتی آتش گرفتی کی طرح حملہ ہو گئے تھے۔ ایرانیوں کا یہ حملہ خون خوار وحشی سایوں، خاک و خون میں ملاتی کہانیوں اور درد کی ان گنت رتوں جیسا تھا۔ ایرانی شاید اپنے ایمان کی ضد اور اپنے طرز زندگی کی عداوت بن کر برق خان، قلدی بیگ اور سنجر خان کے لشکر پر حملہ آور ہوئے تھے۔ ان کے اس حملے کے جواب میں سب سے پہلے برق خان نے اپنی کارروائی کی ابتدا کی، اور پھر برق خان بصارتوں میں اندھیرا، نفس نفس میں زہر،
समातों में बेबसी भरते रंजो अलम के उड़ते बगोलों, रग रग में सुलगते जज्बे भरते जवाल के लम्हात, तबाही और बर्बादी के शोलों, रिश्तों के इत्तेहास, रूहों के राब्ते मुनक़ते करते, फना के परिंदों और तार तार दामन करते आग बरसाते उजाड़ लम्हों की तरह हमलावर हो गया था। बरखान के बाद कल्दी बेग ने अपने काम की इब्तिदा की, और वो भी दास्तानों के औराक बखेरते इर्तिका के दायरों में, खूनी दास्तानें रकम करते सौबतों के झकड़ों, जीस्त को नेस्ती में तब्दील करते, दर्द के सहरा में सरगर्दा जहाँ की मलामतों के अजाब की तरह हमलावर हो गया था। कल्दी बेग के साथ ही साथ संजर खान भी सुबह शाम के लम्हों को पत्थर करती, तूफानी योरिश की तरह नफ्स नफ्स के रोज़न से झांकती, सूखे पत्तों के मलबूस पर तुंद यलगार करती, उफक से उठती आंधियों और बेज़मीरी के ख्वाबों में खून के जवार भाटे खड़ी करती, आतिश सिफत प्यासी सातों की तरह हमलावर हुआ था। समरकंद के मगरबी हिस्से में दोनों लश्करों के इस तरह टकराने से तिश्ना कामी के फसों, जराहतों की दरिंदगी के गीतों की बाजगश्त, नफरत गजीदा सोचों में भटकती रूहों, सांसों की डोरियां काटते, आग बरसाते उजाड़ लम्हों, सतर सतर में नारसाइयां लिखते तूफानों के वहशी जज्बों का सा समा बरपा हो गया था। जीस्त के माहो साल खून आलूद होने लगे थे, फिक्र की खेतियां खून आलूद होना शुरू हो गई थी, चप्पा चप्पा छानती पागल हवाएं नोहागरी का समा पेश करने लगी थी। ईरानियों ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि जिस तरह माजी में उन्होंने शबानी खान को जेर करके उसका सर काटा था और उसके कटे सर से अपने बादशाह इस्माइल सफ़ी के लिए पीने का प्याला बनाया था, इसी तरह वो नए हमलावरों पर भी ज़रब लगाकर काट कर रख देंगे। लेकिन यहाँ मामला उलट दिखाई दे रहा था। बरखान, कल्दी बेग और संजर खान ने अपने तेज़ हमलों में ईरानियों की ज़ात की फसील में शगाफ पैदा करने शुरू कर दिए थे। उनके एहसास के सफ़ीनों में, उनके लहू की रवानगी में उन्होंने एक तरह से दर्द व कर्ब की घटाएं खड़ी करना शुरू कर दी थी। थोड़ी देर की मजीद जंग के बाद ईरानियों की हालत बरखान, कल्दी बेग और संजर खान के सामने फ़िज़ाओं में बिखरते बेकार लम्हों, ज़िंदगी के मेले में मोहब्बत और उल्फत के उजड़े ओताकों, जुदाई के खारजारों और मौत के सन्नाटों से भी अबतर होना शुरू हो गई थी। अब ईरानियों ने अंदाज़ा लगा लिया था कि थोड़ी देर तक यही जंग मजीद जारी रही तो नाकामी और ज़िल्लत आमेज शिकस्त उनका मुकद्दर बन जाएगी। लिहाजा अपनी शिकस्त को कबूल करते हुए वो भाग खड़े हुए। चुनाचे बरखान, कल्दी बेग और संजर खान ने बड़े तूफ़ानी अंदाज में भागते ईरानियों का ताक़ुब किया। उनमें से बहुत कम को अपनी जानें बचाकर भागने का मौका मिला, बाकी को तहे तय कर दिया गया था। दूसरी तरफ उबैदुल्लाह और अब्दुल्ला दोनों बाबर के लश्कर के मुकाबिल आए। बाबर ने अपने लश्कर को समरकंद शहर के निवाह में उस्तवार किया था। यहाँ भी जंग की इब्तदा बाबर की तरफ से हुई और बाबर अपने लश्कर के साथ जिंदगी के रजस को बेनाम आहटों की तरह खामोश करते, मौत के हाथों के खूनी नश्तरों, हब्स के निगार खानों में बेकरार क़यामतें खड़ी करते, फितरत के इज़्तिराब की लहरों की तरह टूट पड़ा था। बाबर के इस इक़दाम के जवाब में उबैदुल्ला और अब्दुल्ला दोनों हरकत में आए, और वो भी बाबर के लश्कर पर सोचों का सरूर, रूहों की राहत, ज़िंदगी का सुकून छीनते, अज़ाबों के बसेरों और चार सू नफ़रत के सफ़ात फैलाते, बगावत के वजीफ़ा खानों और तकदीर के बदतरीन तंज की तरह हमलावर हो गए थे। बाबर ने भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि उबैदुल्ला और अब्दुल्ला पर जानलेवा हमला करके उन दोनों को मैदान जंग से भाग जाने पर मजबूर कर दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उबैदुल्ला और अब्दुल्ला ने ऐसे जानलेवा हमले किए कि उन्होंने बाबर के लश्कर की अगली सफ़ों को हिला कर रख दिया था और उनकी तादाद काफ़ी हद तक कम कर दी थी। उसके बाद उबैदुल्ला और अब्दुल्ला बाबर के लश्कर के वस्ती हिस्से को अपना हदफ बनाने लगे थे। ये सूरत हाल देखते हुए बाबर ने अंदाज़ा लगा लिया था कि वह मज़ीद उनका मुकाबला नहीं कर सकता, लिहाजा भाग खड़ा हुआ। उस मौके पर मौरखीन लिखते हैं कि बाबर ने इस बार सिर्फ 8 माह तक समरकंद पर हुकूमत की और फिर समरकंद के निवाह में उबैदुल्ला के हाथों शिकस्त उठाने के बाद बाबर जनूब के गर्म इलाकों की तरफ भागने पर मजबूर हुआ था। जनूब की तरफ जाकर बाबर ने एक मजबूत और मुस्तहकम हिसार और किले में पनाह ली। शिकस्त खोरदा ईरानी भी उस समत आए थे और उन्होंने बाबर पर इंकशाफ किया कि जहां उन्हें शिकस्त हुई है वहां उज़्बकों का एक लश्कर उन पर भी हमलावर हुआ और उनकी अक्सरियत को काट कर रख दिया है। यह सूरत हाल यकीनन बाबर के लिए बड़ी अफसोसनाक और बड़ी दिल खराश थी, और उसी हालत में उसने उज़्बकों के खिलाफ ईरान के बादशाह इस्माइल सफ़वी की तरफ कासिद भिजवाए और उस मामले में उससे मदद तलब की। ईरानियों को शिकस्त देने और उनकी शिकस्त के बाद उनके पड़ाव से जो कुछ मिला बरखान, कल्दी बेग और संजर खान ने अपने लश्करियों में तकसीम कर दिया था। इस तरह लश्करियों के मालामाल होने के साथ साथ उनके हौसले भी बड़े बुलंद हो गए थे, और उसी हालत में बरखान, कल्दी बेग और संजर खान ने अपने लश्कर के साथ बड़ी तेज़ी और बर्क रफ्तारी से समरकंद शहर का रुख किया था।
جب وہ سمرقند کے نواح میں پہنچے تب انہیں خبر ہوئی کہ عبید اللہ اور عبداللہ دونوں نے بابر کو شکست دے دی ہے اور بابر اپنے بچے کچے لشکر کو لے کر جنوب کی طرف بھاگ گیا ہے۔ برق خان کلدی بیگ اور سنجر خان کے ساتھ اپنے لشکر کو لے کر اس جگہ آیا جہاں عبید اللہ نے پڑاؤ کر رکھا تھا۔ تب عبید اللہ، عبداللہ اور دوسرے سالاروں نے اپنے پڑاؤ سے نکل کر شاندار انداز میں برق خان، کلدی بیگ اور سنجر خان کا استقبال کیا۔ سارے آپس میں گلے ملے اور ایک دوسرے کو اپنی اپنی فتح کا حال سنانے کے علاوہ ایک دوسرے کو اس شاندار کامیابی پر مبارکباد بھی تھی۔ پھر عبید اللہ سب کو اپنے خیمے میں لے گیا۔ جب سب نشستوں پر بیٹھ گئے تب عبید اللہ برق خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، برق خان میرے عزیز بھائی، میں سمجھتا ہوں یہ ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ ہم نے دونوں مقامات پر اپنے دشمنوں کو بدترین شکست دینے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ میرے کچھ قاصد بابر کے پیچھے پیچھے گئے تھے تاکہ یہ پتہ لگائیں کہ بابر کدھر جاتا ہے، اور جو خبریں وہ طلایہ گر لے کر آئے ہیں ان کے مطابق بابر جنوب میں ایک قلعے کے اندر محصور ہو گیا ہے اور وہاں قیام کر کے اس نے ایران کے حکمران اسماعیل صفوی سے ہمارے خلاف مدد مانگی ہے۔ ساتھ ہی وہ شکست خوردہ ایرانی جو آپ کے سامنے سے بھاگے تھے میرے بھائی، وہ بھی ادھر ہی چلے گئے ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد عبید اللہ جب خاموش ہوا تب بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے برق خان کہنے لگا، عبید اللہ میرے بھائی، مجھے راستے ہی میں پتہ چل گیا تھا کہ بابر نے ایران کے حکمران اسماعیل صفوی سے ہمارے خلاف مدد مانگ لی ہے۔ اس سے کچھ نہیں بنتا۔ اسماعیل صفوی نے جو مذہبی جنون کھڑا کر رکھا ہے وہ ان قریب جھاگ میں بدل جائے گا۔ ہم نے اسماعیل کی شکست اور رسوائی پر اپنی کامیابی اور فتح مندی کے دو در کھول دیے ہیں۔ عبید اللہ میرے عزیز بھائی، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ اگر اسماعیل صفوی لشکر لے کر ہمارے خلاف آ گیا تو اس بار اسماعیل صفوی اور اس کے لشکریوں کو بھی ہم بے ضرر بھیڑوں کے گلوں کی طرح ہانک کر رکھ دیں گے۔ برق خان جب خاموش ہوا تب بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے عبید اللہ کہنے لگا، برق خان میرے بھائی، تمہارا کیا اندازہ ہے، بابر نے جو قاصد مدد کے لیے ایران کے بادشاہ اسماعیل صفوی کی طرف روانہ کیے ہیں تو اس کا کیا رد عمل ہوگا؟ برق خان مسکرایا اور کہنے لگا، عبید اللہ میرے بھائی، رد عمل کیا ہوگا؟ مجھے یقین ہے کہ اسماعیل صفوی ہمیں زیر کرنے کے لیے اپنا کوئی جرار لشکر ان شمالی علاقوں کی طرف ضرور بھجوائے گا۔ آج کل اسماعیل صفوی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ ناقابل تسخیر ہے، کوئی اسے شکست نہیں دے سکتا۔ اسی بنا پر جہاں اس نے شیبانی خان کے ساتھ ناچاکی پیدا کی تھی وہیں اس نے عثمانی سلطنت کے ساتھ بھی بگاڑ پیدا کر لیا ہے، اور اسماعیل صفوی کچھ ایسے حرص و ہوس میں مبتلا ہو گیا ہے کہ جہاں اس کی رال شیبانی خان کے علاقوں پر ٹپکنے لگی وہاں وہ عثمانی سلطنت کے علاقوں کی طرف لوبھ اور لالچ کی نیت سے دیکھ رہا ہے، اور میرا دل کہتا ہے کہ خداوند قدوس اس کا انجام بہت برا اور بھیانک کرے گا۔ عبید اللہ میرے بھائی، جہاں تک تمہارا یہ سوال ہے کہ بابر اور ایرانی لشکر کی ہمارے ہاتھوں شکست کے بعد اسماعیل صفوی کا رد عمل کیا ہوگا، تو یاد رکھنا اسماعیل صفوی آج کل فضاؤں کی بڑی رفتوں اور بلندیوں میں پرواز کر رہا ہے، طاقت کے نشے میں چور ہے، کسی کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا، لہٰذا ہم پر ضرب لگانے کے لیے وہ اپنا ایک جرار لشکر ضرور بھیجے گا تاکہ ہمیں اپنے سامنے زیر کر کے شمال کے اپنے علاقوں کو محفوظ کرنے کی کوشش کرے۔ اب ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اسماعیل صفوی پر یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اس کے علاقوں پر نظر نہیں رکھتے، لیکن جو علاقے شیبانی خان نے فتح کیے تھے اور وہاں اس نے اپنی حکومت قائم کی تھی ان علاقوں کو اسماعیل صفوی سے بطور قوت اور طاقت لینا ہمارا حق بنتا ہے، اور ہم اپنا حق لینے کا یہ فرض ضرور ادا کریں گے۔ عبید اللہ میرے بھائی، تیز رفتار قاصد کو چکونجی کی طرف روانہ کرو اور اس سے کہو سب چیزوں اور سارے لشکریوں کو سمیٹتا ہوا سمرقند پہنچ جائے۔ میں چاہتا ہوں کہ ایرانی لشکر کی آمد سے پہلے پہلے ہم یہاں سب مل کر استوار ہو جائیں اور شاندار انداز میں تباہی و بربادی برپا کرنے کے لیے ان کا استقبال کریں۔ پہلے تو میرا اندازہ ہے کہ غصے اور غضبناکی میں اسماعیل صفوی خود لشکر کی کمانداری کرتے ہوئے ادھر کا رخ کرے گا، اور اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو اپنے سپہ سالار کو کم از کم ضرور ایک جرار لشکر دے کر ہم سے ٹکرانے کے لیے بھیجے گا۔ ہو سکتا ہے اس کی آمد تک بابر بھی مزید لشکری جمع کر لے، اس طرح پھر دونوں متحد ہو کر ہمارے سامنے آئیں۔ پھر میرے خداوند قدوس کو منظور ہوا تو ہم اس متحدہ طاقت اور قوت کو بھی ہوا میں اڑتے تنکوں کی طرح بکھیر کر رکھ دیں گے۔ برق خان کی اس گفتگو سے عبید اللہ ہی نہیں باقی سارے بھی خوش اور مطمئن ہو گئے تھے، اور پھر اسی روز عبید اللہ نے تیز رفتار قاصد شمال کے بیابانوں کی طرف بھجوائے اور کوچکونجی کو پیغام بھیجا کہ وہ ہر چیز کو سمیٹ کر سمرقند پہنچ جائے۔ اس طرح سمرقند کے نواح میں عبید اللہ، عبداللہ، برق خان، کلدی بیگ اور سنجر خان اپنے لشکریوں کے ساتھ پڑاؤ کر گئے تھے۔